शौकत खानम से मुतालिक जो रिपोर्ट्स नशर की गई सरकारी टीवी पर, आज मतवक्के है कि उस बारे में भी इमरान खान कुछ ना कुछ कहेंगे और पनामा लीक्स जिसने हंगामा बर्पा किया हुआ है उससे मुतालिक भी बात की जाएगी। इसके अलावा और क्या क्या होगा इस बात का सबको बेचैनी से इंतजार है। मुकम्मल, क्योंकि खिताब हो रहा है इसलिए खामोशी चाहिए मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज अपने पाकिस्तानियों से इसलिए ये आज खिताब किया क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में एक डिफाइनिंग मोमेंट है, एक फैसला कुन मरहला है जिसमें हम इस मुल्क को ऊपर भी ले जा सकते हैं। और अगर हमने इस वक्त जद्दोजहद ना की, ये जिस तरफ जा रहा है ये तबाही की तरफ जा रहा है। ये एक ऐसा अल्लाह ने मौका दिया है। और जब मैं कहता था कि अंपायर की उंगली ऊपर जाती है तो ये अंपायर की उंगली ऊपर चली गई है। अंपायर है अल्लाह ने एक ऐसा किया है। मुझे लगता है कि अल्लाह ने सो मोटो एक्शन ले लिया पाकिस्तानियों के लिए, क्योंकि हम कुछ जद्दोजहद नहीं कर रहे थे तो अल्लाह ने हमारी मदद की है कि एक इंटरनेशनली एक ऐसा काम हो गया है कि दुनिया के अंदर कोई 12 साबिक या मौजूदा हुक्मरान, उसके अलावा कई हजारों लोग जिन्होंने अपना पैसा पैनामा की कंपनी के जरिए ऑफशोर अकाउंट्स में छुपाया हुआ था, वो सामने आ गया। अब ये पहले तो ये समझने वाली बात है कि ये किसी पाकिस्तानी ने नहीं किया। जिस तरह ये जो हुकूमत अटैक कर रही है कि साजिश हो गई, ये तहरीक इंसाफ की साजिश है, इमरान खान हुकूमत गिराना चाहता है, ये हमारा किसी का काम नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से। और मैं फिर से कहता हूं कि लगता है कि अल्लाह को हम पाकिस्तानियों पर तरस आ गया है कि उसने एक ऐसा इंकशाफ हो गया है अल्लाह की कुदरत की वजह से, उसकी बरकत की वजह से, कि आज हम पाकिस्तानियों को मौका मिल गया है कि हम इस मुल्क का रुख चेंज कर सकते हैं। ये एक ऐसा मौका है कि अगर हम सब, और मैं सारे उन पाकिस्तानियों की बात कर रहा हूं जिनका जीना मरना पाकिस्तान में है, जिनके बाहर बड़े बड़े घर नहीं हैं, महल्लात नहीं हैं, जिनके बैंक अकाउंट्स बाहर नहीं हैं, वो पाकिस्तानी जो इसको वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं जो हमारे नजरियाती लीडर इलामा इकबाल और हमारे पॉलिटिकल लीडर कायद आजम की ख्वाब थी। ये वो बन सकता है अगर हम इस वक्त सब मिलके खड़े हो जाएं। और जिस तरह आज बरतानिया में, हालांकि मैं फिर से आऊंगा कि बरतानिया में क्या हो रहा है, आइसलैंड के अंदर एक खबर निकली और आवाम सड़कों पर आ गई और उन्होंने फैसला किया कि हम अपने हुक्मरानों का एहतसाब करेंगे और हुक्मरान हमें जवाब दें। ये आज मैं पाकिस्तानियों से जो बात करना चाहता हूं वो ये कि देखें, आपने अपने पैसे की हिफाजत करनी है, आपने अपनी जमहूरियत की हिफाजत करनी है। कोई बाहर से IMF, वर्ल्ड बैंक, कोई दूसरी सुपर पावर ने आपकी मदद नहीं करनी। अगर हमने इस मुल्क को वो पाकिस्तान बनाना है जो बनना चाहिए था, तो इसको हमने बचाना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। और जब अल्लाह ने कहा कि जहाद हमारे पे फर्ज है, तो जहाद क्या है? जहाद जुल्म और नाइंसाफी के सामने खड़ा होना है। जब आइसलैंड के अंदर लोग निकले तो वो जहाद कर रहे थे, वो अपने हकूक मांग रहे थे। वो समझते थे कि अगर हुक्मरान कानून तोड़ रहा है तो वो उनको जवाब दे, और वो इंसाफ के लिए खड़े हो रहे थे। एक जिंदा माशरा अपने हकूक के लिए खड़ा होता है। जब एक माशरा अपनी तबाही की तरफ जाता है, और कई, अल्लाह कुरान में कहता है कितनी कौमें तबाह हुई जो मेरे हुक्म पे नहीं चली, यानी जो सच और हक पे
जब कौमें नहीं खड़ी होती वो तबाही की तरफ चली जाती हैं। हम भी तबाही की तरफ जा रहे हैं। और ये जो इंकशाफात हैं जिनके ऊपर मैं बात करूंगा, ये साबित करते हैं कि हमारा मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, क्योंकि हम चुप करके तमाशा देख रहे हैं जो हो रहा है। अब अल्लाह का करना ये है कि उधर दुनिया के अंदर ये सिर्फ पाकिस्तान अकेला मुल्क नहीं है, दुनिया में कई मुल्कों के अंदर, अर्जेंटीना के अंदर इस वक्त शोर मच गया है उनके सरबराह के खिलाफ। बरतानिया में, वो भी मैं उसकी असल बात करूंगा बरतानिया की, आइसलैंड का आपको पता है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में लोगों के नाम आए, बड़े बड़े लोगों के नाम आए। हिंदुस्तान में, अब हिंदुस्तान के अंदर जब नाम आए तो उनके प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया, हाई लेवल कमेटी बिठाई है, उसमें जज हैं, लेकिन उसके अंदर FBI के इन्वेस्टिगेशन करने वाले ऑडिटर्स वो बिठाए हैं, वकील बिठाए हैं, और उसने 25 अप्रैल को जवाब तलब किया है कि जिन लोगों के नाम आए ऑफशोर अकाउंट्स में, मुझे 25 अप्रैल तक बताओ कि ये पैसा जायज था, नाजायज था, ये टैक्स एवेजन थी, टैक्स की चोरी थी, करप्शन का पैसा था। तो हमारे पाकिस्तान में जो रिएक्शन आया, मैं इसलिए आपके सामने मुझे खौफ आना शुरू हो गया कि हो सकता है कि हम ये फिर एक दफा एक मौका मिला कौम को अपना रास्ता सही करने पे, और हम उसी रास्ते पे चले जो हमारी बर्बादी का रास्ता है। मैं इसलिए भी आज यहाँ बैठा हूं कि प्राइम मिनिस्टर ने PTV पे आके एक अपना फैमिली का इशू था, नेशनल इशू नहीं था, प्राइम मिनिस्टर की जाती फैमिली का इशू था, वो PTV पे जब गए तो मैं उस पार्टी का सरबराह हूं जिसने पाकिस्तान में दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा वोट्स लिए हैं। मैं ऑपोजिशन लीडर हूं, मुझे भी मौका मिलना चाहिए था कि मैं PTV पे जाऊं और मैं अपना मौक़िफ़ पेश करूं। जो मैं समझता हूं कि जो प्राइम मिनिस्टर ने हमें गुमराह करने की कोशिश की है, मासूम चेहरा बना के मजलूम बनने की कोशिश की है, हकायक नहीं बयान किए, उन्होंने जवाब नहीं दिए जो असल जवाब देने वाले थे। इसलिए अगर मैं पाकिस्तान में एक सेकंड लार्जेस्ट पार्टी का हेड हूं तो मेरा ये हक है कि मैं भी जाके बयान करूं। और ये याद रखें, जमहूरियत के अंदर एक ऑपोजिशन होती है, एक गवर्नमेंट होती है। ऑपोजिशन का क्या काम होता है? ऑपोजिशन का काम होता है कि वो जब पब्लिक का पैसा, क्योंकि असल बात होती है टैक्स पेयर के पैसे की, पब्लिक का पैसे का जब गलत इस्तेमाल हो, करप्शन में हो, टैक्स की चोरी हो, तो जो ऑपोजिशन होती है वो फिर हुकूमत से पूछती है, उन्हें कहती है जवाब दो। जिस मुल्क में ऑपोजिशन नहीं होती वो जमहूरियत नहीं होती। डेमोक्रेसी का मतलब ही जमहूरियत और ऑपोजिशन है। तो मैं प्राइम मिनिस्टर से कई सवाल पूछना चाहता था PTV पे, ना PTV ने कवर किया असेंबली के अंदर मेरा खिताब था, जो मेरी स्पीच थी, ना असेंबली में उन्होंने कवर किया, ना मुझे PTV पे जाने की इजाजत दी। और जो सबसे मुझे शर्मनाक बात लगी कि PTV ने गवर्नमेंट के वजीरों को मौका दिया कि बजाय वो जाके नवाज शरीफ को कहें मियां साहब अपने असास से डिक्लेयर करें, लोगों के सामने अपनी सफाई पेश करें, उन्होंने जाके उल्टा हमला कर दिया इमरान खान पे। लेकिन इमरान खान के ऊपर क्योंकि करप्शन की कोई केस नहीं था, जाके शौकत खानम के ऊपर उन्होंने लोगों के सामने ऐसा तासुर दिया कि कोई बहुत बड़ा वहां करप्शन हो गई है, कोई नुकसान हो गया। शौकत खानम का बजट सालाना 8 अरब रुपया है। उन्होंने कहा कि 3 करोड़ रुपया उसका वो कहीं इन्वेस्ट हुआ था, वो वापस नहीं आया, यानी वो इन्वेस्टमेंट डूब गई। लोगों को कहा कि इन्वेस्टमेंट डूब गई, लोगों से झूठ बोला, वो इन्वेस्टमेंट शौकत खानम में वापस आई हुई है, वापस रिट्रीव हो गया पैसा। अगर वो एक टेलीफोन कॉल कर दे शौकत खान में, उन्हें पता चल जाता कि इन्वेस्टमेंट वापस हमारी डूबी नहीं। लोगों के सामने
सिर्फ इन्होंने इसलिए किया नवाज शरीफ को बचाने के लिए। क्या मैं ये अपोजिशन से, ये गवर्नमेंट से पूछता हूं कि क्या इनका ये काम है नून लीग का कि अपने लीडर की करप्शन बचाना, या इन्होंने, अगर ये डेमोक्रेट्स हैं और पार्लियामेंटेरियंस हैं, इनका तो काम था जो आइसलैंड की जब प्राइम मिनिस्टर का जब नाम आया, उसकी बीवी का नाम आया, उसका अपना नाम नहीं आया, उसकी अपनी पार्टी ने उसे कहा कि आप इस्तीफा दें, उसकी पार्टी ने कहा जवाब दें। तो ये नून लीग, मैं इनसे सवाल पूछता हूं कि क्या आपने आखिरत में नवाज शरीफ को जवाब देना है या अल्लाह को जवाब देना है? क्या आप इस लोगों की वोट्स लेके आए हैं, आपने लोगों की जो पैसा है, जो लोगों के इंटरेस्ट हैं, उनकी हिफाजत करनी है, या एक खानदान की चोरियों को आपने छुपाना है? और छुपाना कैसे है कि उनका डिफेंस क्या है कि जी वो भी करप्ट है, कि जी ये कि इमरान खान भी वो करप्ट है। करप्ट ये कि 3 करोड़ की इन्वेस्टमेंट जो वापस आ गई, वो उसने वहां पैसा चल गया। शर्म नहीं आई कि ये सबसे बड़ा खैराती इदारा है पाकिस्तान का, गरीब आदमी के लिए जगह ही कोई नहीं है। अगर उसे कैंसर हो जाए, सिवाय शौकत खानम के, कम से कम इलाज 10 लाख रुपए का है। ये तो खुद जो बड़े बड़े बैठे और माशाल्लाह शरीफ खानदान के पास तो वसाइल है, उनको तो खांसी भी हो जाए तो बाहर इलाज करवाने के लिए चले जाते हैं। यहाँ बेचारा गरीब आदमी क्या करेगा? वो किधर जाएगा इलाज करवाने के लिए? गरीब छोड़ो, पैसे वाला आदमी किधर जाएगा? जो जिस तरह मैं अपनी वालदा को बाहर इलाज करवाने गया था, हमें पता है कितना खर्चा है वहां। या जो इलाज शौकत खानम में 100 रुपये होता है, वहां 1000 रुपए का बाहर इलाज होता है। पैसे वाले लोग भी बाहर कैंसर का इलाज नहीं करवा सकते। तो एक हॉस्पिटल को अटैक कर रहे हो करप्शन बचाने के लिए शरीफ खानदान की, किधर गया आपका ज़मीर? और दूसरी असेंबली में हमने क्या सुना, इनका एक बहुत, मैं अब क्या कहूं कि मौला जट टाइप इनका एक वजीर है जो बड़े बड़ी बड़के मारता है वहां। वो उसको मैंने देखा हुआ, वैसे शरीफ खानदान के सामने तो उसकी बेचारे की आवाज नहीं निकलती। शरीफ खानदान छोड़े, वो इसाक डार आता है तो उसके सामने झुक झुक के मिलता है, सर जी हुजूर, उसकी गाड़ी के दरवाजे खोलता है। तकरीबन सिर्फ एक ही काम, लेट ही नहीं जाता कि मेरे ऊपर से चल के जाए, आपको जूते ना गंदे हो जाए। वहां क्या कहता है? पीपल्स पार्टी को कहता है कि हम माहौल खराब नहीं करना चाहते, इसलिए हम नहीं बताएंगे कि आपके लीडरों की करप्शन या उनका जो नाम आया। इस वजीर से मैं पूछना चाहता हूं कि ये आपके वालिद साहब का पैसा है जो पीपल्स पार्टी वगैरह उनके लीडरों ने लिया, वो पाकिस्तानी कौम का पैसा है। आप कौन होते हैं उनको माफ करने वाले? गवर्नमेंट का काम होता है चोरों को, मुजरिमों को पकड़ना। ऑपोजिशन का काम होता है कि अगर पब्लिक का पैसा कहीं जाए तो उसकी निशानदेही करे। ये कौन होते हैं माफ करने वाले लोगों को? ये कौन होते हैं कि अच्छा जी ऑपोजिशन आप चुप कर जाओ, नहीं तो हम आपकी करप्शन बता देंगे? ये गवर्नमेंट है या ब्लैकमेलर्स हैं? ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी इनकी करप्शन की बात ना करें, नहीं तो आपकी करप्शन में बात कर देंगे। आप जरा देखें कि डेविड कैमरॉन और जरा नवाज शरीफ का जरा इनका कंपैरिजन करें। डेविड कैमरॉन के ऊपर आज भी कल भी डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर मुजाहरे हुए हैं, उन्होंने कहा रिजाइन कर दो। जरा मैं पाकिस्तानी कौम को बताना चाहता हूं कि डेविड कैमरॉन का कसूर क्या था। डेविड कैमरॉन ने अपने बाप की कंपनी, जो ऑफशोर कंपनी थी वालिद की, जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था, उस कंपनी से कितना टोटल, वो कहते हैं कि जी उस पर टैक्स कम दिया, टैक्स चोरी भी नहीं किया, 40 लाख रुपया। 40 लाख रुपया के ऊपर वो कहते हैं क्योंकि इसने टैक्स पूरा नहीं दिया, सारा शोर मच गया, डेमोन्स्ट्रेशन हो गए कि वो रिजाइन करे। आप जानते हैं मेरे पाकिस्तानियों, आप जानते हैं कि बरतानिया का उनकी सालाना आमदनी कितनी है? 50 मुसलमान मुल्कों की सालाना आमदनी मिला के बरतानिया की सालाना आमदनी जितनी है। आप सोचें कि जो इतना अमीर मुल्क है वो बात कर रहे 40 लाख रुपए की, और वो भी सिर्फ कि टैक्स कम दिया है। उसने कोई, वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था,
اس نے اپنے آفس کو غلط ابیوز نہیں کیا. 40 لاکھ روپے کے اوپر انہوں نے اس کا احتساب کے اوپر پڑ گئے. پاکستان کا پرائم منسٹر ہوتے ہوئے اس کی بچوں کی کمپنیز نکلائی ہیں پیناما میں پیپرز میں. پہلے تو کمپنیز نکلی ہیں اور وہ بچوں کی تب کمپنیز جب کوئی 17 سال کا تھا کوئی 20 سال کا تھا, یعنی ان کے پاس کوئی ذریعہ معاش نہیں تھا. تو مطلب یہ کہ اگر ان کی کمپنیز نکلائیں تو یہ پیسہ کدھر سے گیا تھا؟ یہ اپنا پیسہ بچوں کے نام کیا تھا. اور پھر یہ میرے پاس کاغذ ہے کہ یہ میاں صاحب انہوں نے ڈیوڈ کیمرون نے تو 40 لاکھ روپیہ باپ کی کمپنی کے اندر انویسٹ کیا. انہوں نے صرف اور کچھ نہیں, صرف ٹیکس کی باری تھی کہ ٹیکس پورا نہیں دیا. میاں صاحب نے اپنے بیٹے کی آف شور کمپنی سے یہ ہمارا ان کی اپنی ایسٹس ڈکلریشن پہ میاں صاحب کی یہ انہوں نے ڈکلریشن سائن کی ہے 2011 میں. اس میں 20 کروڑ روپیہ اپنے بیٹے سے منگوایا. اس نے 40 لاکھ یا 20 کروڑ روپیہ اور اس کی کوئی بات ہی نہیں کرا. اس کے علاوہ جو ڈیوڈ کیمرون کے اوپر تو صرف ٹیکس کم دینے کا تھا, میاں صاحب کے اوپر 5 بڑے بڑے الزام ہیں. ان میں سے ایک بھی اگر ڈیوڈ کیمرون پہ لگ جائے وہ جیل میں چلا جائے. ٹیکس ایویژن, ٹیکس اوائڈنس نہیں, ٹیکس ایویژن, منی لانڈرنگ, جیل, کرپشن, جیل. کیونکہ یہ پیسہ آیا کدھر سے, یہ ڈکلیئرڈ ہی نہیں ہے. الیکشن کمیشن کو انہوں نے صحیح معنی میں ڈکلیریشن ہی نہیں کی. ان نے جو الیکشن کمیشن کو جو فارم دیا اس میں کمپنیز کا بتایا ہی نہیں. نان ڈکلیریشن, اس کو پرجری کہتے ہیں انگلینڈ میں. پرجری جیل ہے. پھر ایسٹس نہ ڈکلیئر کرنا, اس میں جیل سینٹنس ہے. اگر میں کوئی بھی آفس برطانیہ کے اندر میرا کوئی بھی آفس ہے اور اگر میں اپنے ایسٹس ڈکلیئر نہیں کرتا وہ جیل ہے. تو یہاں وہ بات ہی نہیں کر رہے, دوسروں پہ اٹیک کر رہے ہیں کہ جی آپ نے وہ ہاسپٹل سے کوئی انویسٹمنٹ کی تھی جو واپس, لیکن وہ اس میں شاید انٹرسٹ نہیں ملا. دوسرے پیپلز پارٹی کو ڈرا رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے بھی سربراہ کے اوپر بات کر دیں گے. کوئی ان سے نہیں پوچھ رہا کہ آپ کے پاس اتنے بڑے یہ جو چیزیں باہر نکلائی ہیں اس کے اوپر کیا نون لیگ نے کچھ نہیں کرنا, اس کے اوپر ہمارے انصاف کے اداروں نے کچھ نہیں کرنا, الیکشن کمیشن نے نہیں کچھ کرنا, نیب نے کچھ نہیں کرنا, ایف آئی اے نے پروسیڈنگز نہیں شروع کرنی. مجھے یاد ہے اس ایف آئی اے نے ایک اخبار کی خبر کے اوپر ایک پورا کتنے ہزار ایک ایگزیکٹ کوئی میڈیا چینل تھی اس کو بند کروا دیا تھا. تو یہاں تو یہ تو چیزیں آ گئی. اور میاں صاحب نے کہا کہ جنہوں نے آنا ہے جوڈیشل کمیشن کے سامنے ثبوت دے دیں. ثبوت تو میاں صاحب آ گئے ہیں, ثبوت کس نے کیا دینا ہے, ثبوت تو آ گئے ہیں. اب تو صرف یہ چاہیے کہ اس میں مزید انویسٹیگیشن چاہیے کہ اور آپ کے پاس کتنا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. اور میں اس لیے میں آگے اب بھی چلتا ہوں کیونکہ میں اس کے بعد ہمارے میڈیا چینلز میں تو خیر میں داد دیتا ہوں اپنے اینکرز کو کہ وہ, اور ماشاءاللہ ہمارا میڈیا یہاں تک چلا گیا کہ انہوں نے خود ہی انویسٹیگیٹ کر کے دن بدن خاندان کچھ کہہ رہا, کوئی جھوٹ ادھر پکڑا جا رہا ہے. بیٹے کہہ رہے ہیں کہ جی 2007 میں ہم نے یہ ساری مے فیئر کی پراپرٹی خریدی ہے اور یہ مے فیئر پراپرٹی کا میرا 4.5 ارب کی پراپرٹی کے, یہ میں اب آپ کو یہ بھی بات میں دے دوں گا. انہوں نے کہا جناب ہم نے 2007 میں خریدی ہے, ہم نے کچھ اسٹیل مل بیچی تھی, یہی مے فیئر کی پراپرٹی 98 کے اندر ہائی کورٹ کے نام برطانیہ میں ہائی کورٹ میں اٹیچ ہو گئی تھی التوفیق کیس کے اندر. ٹی وی چینلز میں آپ دیکھ رہے ہیں. اور 93-94 میں کمپنیز بنی ہیں. تب تو بچے چھوٹے تھے. انہوں نے کہا جی ہمارے بچوں نے جا کے خود ہی بڑا کام کیا, انہوں نے ایکوٹی بھی نہیں تھی, پیسے بھی نہیں تھے, پتہ نہیں کہیں سے بینکوں سے قرضے لے کر اربوں پتی بن گئے. ایسے میاں صاحب یہ اب بات نہیں بنے گی. یہ اب آرام سے اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور یہ کہانی لے لیں گے, یہ اب بات تو ابھی بہت آگے جائے گی.
आपने तो तब कहा ना, लोगों ने कहा जी मियाँ साहब के नाम पे तो कोई कंपनी नहीं है। चले अल्लाह का कर रहा था कि मियाँ साहब के नाम पे भी 2 कंपनीज निकलाई हैं जो इन्होंने कहीं डिक्लेयर नहीं की, और वो 2 कंपनीज एक शैमरॉक है। और ये कैसे पता चला है? वर्ल्ड बैंक और यूएन का एक एसेट्स रिकवरी का सेल है जो करप्शन के लिए जरिए गरीब मुल्कों से पैसा चोरी करके बाहर जाते हैं। वो वर्ल्ड बैंक और यूएन का एक सेल है, उसने डिस्कवर किया मियाँ साहब की 2 कंपनीज जिनके आगे और टीवी पे भी चल गए नाम। अब मैं मियाँ साहब से पूछता हूं कि मियाँ साहब आपके ऊपर अब 4 बड़े बड़े एलिगेशंस हैं, करप्शन, टैक्स एवेजन, मनी लॉन्ड्रिंग का इसहाक डार के मेरे पास है 45 पेज है एफिडेविट के। ये 45 पेजेस के अंदर मैं चाहता हूं कि सब पढ़ें। इनके अंदर डिटेल्स दी हुई है इसहाक डार ने। ये कॉन्फर्मेशन है कि पैसा किस तरह मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर गया, जिस तरह ये प्रॉपर्टीज खरीदी गई हैं। ये अगर आप इसहाक डार का मनी लॉन्ड्रिंग का जो इनका खुद साइंड एफिडेविट है उसको एक तरफ रखें और दूसरी तरफ ये रखें कि इनकी जो ऑफशोर कंपनीज है और इनकी जो प्रॉपर्टीज ली गई हैं, आपको पता चल जाएगा कि पैसा यहां से बाहर कैसे गया। डिटेल्स में इसहाक डार ने बताया हुआ है। और मजेदार चीज ये है कि इसमें मैं पढ़ रहा था कि इसहाक डार अपनी एफिडेविट में लिखते हैं कि एक मिस्टर सईद अहमद है जो नवाज शरीफ के लिए वो भी मनी लॉन्ड्रिंग करते थे। ये इसहाक डार कहते हैं। वो अब सईद अहमद किधर है? सईद अहमद साहब अब डिप्टी हेड है पाकिस्तान स्टेट बैंक के। उनको तोहफे में नंबर 2 पोजीशन मिल गई है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में। ये बिल्कुल मुझे अब ये वही हो गया कि नजम सेठी साहब को बड़ी उन्होंने खिदमत की, बड़ी मुश्किलों से मियाँ साहब को इलेक्शन फिक्सिंग करवाई और उनको भी तोहफा मिल गया पीसीबी का हेड बना के। इलेक्शन फिक्सिंग की थी, क्रिकेट फिक्सिंग भी की और क्रिकेट का हाल अब आपके सामने है। बहरहाल मैं उसके ऊपर नहीं जाता। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि जिनका नाम मनी लॉन्ड्रिंग करवाने में आया उनको आज स्टेट बैंक का नंबर 2 बनाया हुआ है। और इसहाक डार जिन्होंने एडमिट किया मनी लॉन्ड्रिंग, वो पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और ये कंपनीज जो इनकी हैं वो तो हम आपको पूरी अभी डिटेल्स देंगे, लेकिन जो कंपनीज इसहाक डार के बेटों की है उसके ऊपर तो खलीज टाइम्स में आर्टिकल आया हुआ है। 2 टावर्स हैं, उनके बेटों के 2 टावर्स हैं। एक टावर की कीमत 10 अरब रुपए है। 20 अरब रुपए के 2 टावर्स हैं। ये एक जमहूरियत के अंदर मैं एक ऑपोजिशन का रोल अदा कर रहा हूं, मेरी कोई किसी से जाती नहीं है। इनको एक जमहूरियत में ये चीजें बतानी पड़ेंगी। मियाँ साहब का जो सबसे बड़ा मसला अब आ गया है वो ये कि इनकी मॉरल अथॉरिटी खत्म हो गई है। बरतानिया के अंदर जो इस वक्त सिर्फ ये कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर भी नहीं था कैमरॉन, प्राइम मिनिस्टर नहीं था, बाप की कंपनी पहले की थी, शेयर्स बेच चुके थे प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले, यानी कि ऑफिस से फायदा नहीं उठाया उन्होंने। उसके बावजूद वो कह रहे हैं कि आपकी मॉरल अथॉरिटी चली गई है। यहां 4 मेजर कानून तोड़ रहे हैं पाकिस्तान के, कोई इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है। मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स एवेजन, करप्शन, एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि बच्चों के पास पैसे किधर आए। कुलसूम नवाज जिनकी मैं बड़ी इज्जत करता हूं, उनका गार्डियन में इंटरव्यू आया 2000 में कि हाँ हमने अपने बेटों के लिए मेफेयर में फ्लैट लिए हैं इसलिए कि हमने उनको पढ़ाना था। ये 2000 की बात है, गार्डियन का इंटरव्यू है। बेटे कहते हैं हमने 2007 में वो लिया। इसलिए अब ये जो सारी स्टेटमेंट्स हैं ये अब बात यहाँ रुकेगी नहीं। इसके लिए अभी मैं तजवीज़ करूँगा कि हमने क्या करना है। मैं बड़ा ज़रूरी है कि अपने, क्योंकि मैं कहता हूँ पाकिस्तान का डिफाइनिंग मोमेंट है, मैं इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये कहूँ कि देखें जी
یہ ڈیفائننگ مومنٹ اس لیے ہے کہ ہم دو کام کر گئے, ہم اس ملک کو بالکل بدل دیں گے. یہ ایک عظیم ملک بن سکتا ہے. یہ دو کام ہم نے نہ کیے, ہم ڈوب رہے ہیں. دو کام یہ ہے کہ جب تک ہم اس ملک میں ٹیکس اکٹھا نہیں کریں گے ہمارا کوئی مستقبل ہی نہیں ہے. پاکستان دنیا میں سب سے کم ٹیکس اکٹھا کرتا ہے. اور دوسرا, ہم جب تک کرپشن پہ قابو نہیں پائیں گے پاکستان وائبل ہی نہیں ہے. ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے ملک چلانے کے لیے. نیب کہتی ہے کہ دن کی کرپشن 12 ارب روپیہ ہے. 12 ارب روپیہ یعنی کہ تقریباً 4000 ارب روپے کی سالانہ کرپشن ہے. شوکت ترین جو پہلے فائنانس منسٹر تھے انہوں نے کہا کہ صرف جو ایف بی آر کے اندر چوری ہے, ایف بی آر میں, وہ 700 ارب روپیہ ہے. اب صرف آپ سوچ لیں کہ اگر ہم یہ اکٹھا کر لیں تو ہمارے پاس پیسہ ملک چلانے کے لیے آ جاتا ہے. کیونکہ ہم یہ نہیں اکٹھا کر سکتے. آج پاکستان کا, اور میں اپنے پاکستانیوں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, اس لیے کوئی نہیں آپ کو بات بتا رہا, صرف آپ جب یہ فگر پڑھیں گے آپ کو خوف آئے گا. آج سے 10 سال پہلے پاکستان کا ٹوٹل قرضہ کتنا تھا؟ 5000 ارب روپیہ, 5 ٹریلین روپے. 10 سال کے بعد پاکستان کا کتنا قرضہ ہے؟ 21000 ارب روپیہ, 21 ٹریلین روپے. پچھلے 3 سال میں کتنا ہم نے قرضہ لیا؟ 5 ٹریلین روپے, 5000 ارب روپیہ, جو ہماری ساری تاریخ میں 10 سال پہلے تھا. ہر روز کا ہم کتنا قرضہ لے رہے ہیں؟ 6 ارب روپیہ. اب میں یہ پوچھتا ہوں کہ کون قرضہ واپس کرے گا؟ یہ ہماری ایکسپورٹس بلکہ گر رہی ہیں, ہمارے انویسٹمنٹ ملک میں آ نہیں رہی, اس کے باوجود کہ میاں صاحب نے بڑی محنت کر کے کوئی 60-70 ارب روپیہ, 70 کروڑ روپیہ, 60-70 کروڑ روپیہ اپنی بیرون ملک ٹریول پہ خرچ کر دیا. ہمارے کوئی انویسٹمنٹ آ نہیں رہی. ہمارا ڈائریکٹ ٹیکس اکٹھا نہیں ہو رہا. ہم جو سارا ٹیکس لگاتے ہیں وہ عوام پہ لگاتے ہیں. تو ملک کیسے آگے بڑھے گا جب تک ہم ان دو چیزوں پہ قابو نہیں پائیں گے؟ اور حال کیا آج ملک کا, ایک طرف وہ محنت کش پاکستانی جو جا کے 12 گھنٹے باہر کام کرتے ہیں. میں نے گجرات کے لوگ دیکھے ہوئے ہیں جو اسپین کے اندر, اٹلی کے اندر, باقی پاکستان, میرپور, میں نے دیکھا لوگ 8 کمرے میں 12 گھنٹے کی شفٹ کام کر کے پیسہ بھیجتے ہیں پاکستان. مڈل ایسٹ میں, سعودی عربیہ, دبئی محنت کرتے ہیں پاکستانی. بیچارے بیوی بچوں کو نہیں ملتے, مائیں بیچارے بچوں کو نہیں دیکھتی, سال باپ بچوں کو نہیں دیکھتا, محنت کر کے یہاں پیسہ بھیجتے ہیں. 19 ارب ڈالر پہ پاکستان چلتا ہے. یہ لوگ یہاں سے, یہ جو صاحب اقتدار ہیں, یہاں سے پیسہ منی لانڈرنگ کر کے حوالی کے ہنڈے کے لیے باہر بھیج دیتے ہیں. دبئی کے اندر آپ کو پتا ہے کہ 3 سال میں پاکستانیوں نے کتنی پراپرٹی خریدی ہے؟ یہ دبئی لینڈ رجسٹری کے مطابق میں کہہ رہا ہوں, 750 ارب روپے کی, 7.5 ارب ڈالر کی پراپرٹی لی ہے پاکستانیوں نے. کون پوچھے گا کہ کون لوگ ہیں؟ فائنانس منسٹر صاحب کا اپنا ایمریٹ سل میں زبردست ارب سے اوپر کا گھر ہے, 1 ارب روپے سے اوپر کا گھر ہے. کون یہ پوچھیں گے کہ کدھر گئی ہے؟ کیا میاں صاحب پوچھیں گے ان لوگوں سے کہ یہ جو اتنی ہمارا جو اسحاق ڈار صاحب نے اسمبلی میں کہا کہ پاکستانیوں کو سوئٹزرلینڈ میں 200 ارب ڈالر پڑا ہوا ہے, ایسے زرداری کا انہوں نے بار کہا 60 ملین ڈالر, 6 ارب روپیہ سوئٹزرلینڈ میں پڑا ہوا ہے. کون لے کے آئے گا واپس؟ کیا یہ اسحاق ڈار لے کے آئیں گے؟ کیا نواز شریف لے کے آئیں گے؟ ان کو تو اپنے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں. یہ کیا کریں گے؟ اب تو انٹرنیشنلی قانون بن چکے ہیں. آپ کا اگر آپ کہنا کہ میرے ملک سے پیسہ چوری ہوا ہے تو اب تو قوانین ہے, آپ وہ پیسہ واپس لا سکتے ہیں. ورلڈ بینک اور یو این کا ایک جوائنٹ سیل ہے جو ریکور کرتا ہے پیسے. نائجیریا کا جو گورنر تھا پیسے چوری کر کے گیا, انہوں نے واپس منگوائے ان سیلز کے ذریعے. اب تو انٹرنیشنل ادارے ہیں,
اب تو شور مچ گیا اور اس کے بعد اور شور مچ گیا. پریزیڈنٹ اوباما نے بات کی ان ٹیکس ہیونز کے خلاف. یہ جدھر لوگ جا کے ٹیکس بچانے کے لیے, چوری کا پیسہ بچانے کے لیے جو پیسہ رکھتے ہیں آف شور کمپنیز میں, اب تو اوباما بات کر دنیا میں شور مچ گیا. تو بات یہ ہے کہ ہمارا جو پرائم منسٹر ہے وہ کیسے یہ پیسہ لے کے آئے گا واپس. آپ یقین کریں کہ صرف ہم پیسہ باہر جانا روک دیں, ہم یہ جو سوئٹزرلینڈ میں بینکوں میں ہمارے پیسے پڑے ہیں یہ ہم واپس لے آئیں, ہم صرف یہ چیک کریں جائز طریقے سے کوئی پیسہ ڈکلیئر کر کے لے جائے ٹھیک ہے, لیکن یہ تو سارا ناجائز پیسہ جا رہا ہے, ہنڈی کے ذریعے جا رہا ہے کوئی, اور یہ آرام سے روک سکتا ہے. کون روکے گا جب یہ خود اپنا پیسہ باہر بھیج رہے ہیں, کیسے روکیں گے یہ؟ اس لیے پرائم منسٹر صاحب, جب سے آپ کی خاص طور پہ آپ کی اپنی 2 کمپنیز جب یہ سامنے آئی ہیں, شیمراک اور یہ جو دوسری کمپنی ہے, مجھے بتائیں کیا جواز رہ گیا آپ کا پرائم منسٹر رہنے کا؟ میں آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہوں پرائم منسٹر صاحب, پاکستانی قوم کی طرف سے کہ آپ ریزائن کریں. آپ کے پاس کوئی مورل اتھارٹی, کوئی اخلاقی جواز نہیں رہ گیا آج پاکستان کی حکومت کرنے پہ. آپ مجھے بتائیں کس منہ سے آپ لوگوں کو کہیں گے ٹیکس دو, جب آپ سب کو پتا کہ آپ نے سارے آپ کے ٹیکسز, میرے پاس پوری رپورٹ ہے, ان کے پاس ٹیکس آپ دیکھ لیں, انہوں نے کبھی 2.5 لاکھ سے اوپر ٹیکس ہی نہیں دیا سال کا, اور کئی سال 5,000 روپیہ ٹیکس, کئی دفعہ ٹیکس ہی نہیں دیا. تو وہاں آپ ٹی وی پہ کہہ رہے جو ہم پتہ نہیں 1937 سے بہت بڑے بزنس مین ہیں, ان کے ہزاروں میں ٹیکس تھا, ہزاروں میں ٹیکس ہو کے اربوں کی آپ کی پراپرٹی کیسے آگے باہر. اور آپ یہ کہیں کہ بچوں نے پتہ نہیں کیا, اگر کوئی انہوں نے فارمولا نکالا ہے کہ پیتل کو سونا بنانے کا کہ ایک دم وہ اربوں پتی بن گئے. کدھر سے ہے یہ پراپرٹی؟ آپ نے اپنا پیسہ بچوں کے نام پہ کیا, اور بچوں اور میاں صاحب سے ایک بات بھی نکل گئی, جب وہ ہیں تو کافی بھولے بھالے ہیں ہمارے میاں صاحب, تقریر کرتے کرتے کہہ گئے, نیشن سے جب خطاب کر رہے تھے, منہ سے نکل گیا, کہتے اگر آدمی کرپشن سے پیسہ بنائے گا تو وہ اپنے نام پہ تو نہیں رکھے گا. وہ اپنے بچوں کا کہہ رہے تھے, کہتے اپنے نام پہ تو نہیں رکھے گا. واقعی میاں صاحب آپ نے اپنے نام پہ تو نہیں رکھا پیسہ, آپ تو مقروض ہیں, بچہ بیچارہ پیسے بھیج رہا ہے وہاں سے آپ کو چلانے کے لیے, آپ کے پاس پیسے کوئی نہیں ہے. ٹیکس آپ دیتے نہیں ہیں, آپ کے ٹیکس دیکھیں کتنے ہیں, اور جائیداد دیکھیں, رہن سہن دیکھیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ ٹیکس دیں گے آپ کو؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ہوتے ہوئے پاکستان ٹیکس اکٹھا کر لے گا؟ یہ وہ ملک ہے میرے پاکستانیوں, یہ وہ ملک ہے جو سب سے زیادہ کھلے دل کے لوگ ہیں یہاں. شوکت خانم کو ایک دن میں 80 کروڑ روپیہ دیا انہوں نے شوکت خانم پشاور کھولنے کے لیے. یہ وہ لوگ ہیں جو 350 کروڑ روپے کا خسارہ کرتا ہے ایک اسپتال, اور یہ لوگ ہر سال اس سے زیادہ پیسہ دیتے ہیں. اگر آپ ان کو اعتماد میں لے لیں اور ان کو آپ پہ اعتماد ہو جائے کہ جناب ان کا ٹیکس کا پیسہ آف شور کمپنیز میں نہیں جائے گا, بڑے بڑے محلوں میں نہیں جائے گا, یہ آپ کے رہن سہنوں میں نہیں جائے گا کہ 10 گاڑیاں آگے پیچھے ٹیکس کے پیسے پہ مغل اعظم بننے کی کوشش جو کرتے ہیں آپ, اس پہ نہیں جائے گا. یہ پیسہ عوام پہ خرچ ہوگا, حکمران سادگی اختیار کریں گے, ایمانداری سے ٹیکس اکٹھا کریں گے, ایمانداری سے خرچ کریں گے. اور جس طرح ڈیوڈ کیمرون, اس نے کیا کہا, اس کی پارٹی نے یہ نہیں دوسروں کو الزام لگایا کہ جناب جرمی کاربن بھی آف شور اکاؤنٹ, انہوں نے یہ نہیں کہا, وہ فن لینڈ کے پرائم منسٹر یہ نہیں کہا کہ اپوزیشن کے لوگوں کے پاس بھی آف شور اکاؤنٹس ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو احتساب کے لیے کھڑا کیا. ڈیوڈ کیمرون نے آج کیا کہا, میں کل ان کی سن رہا تھا, انہوں نے کنزرویٹو پارٹی کے سامنے کہا میرے سے غلطی ہوئی, انہوں نے کہا میں اپنے سارے ٹیکس آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ ہوتی ہے جمہوریت. یہ جمہوریت نہیں ہوتی کہ آگے معصوم شکل بنا کے اور اپنے ظلم گرنے شروع ہو جائے, کتنے ظلم ہوئے آپ سے, اور جواب ایک نہ دیں, اور پھر اپنے یہ درباریوں کو کہیں کہ حملہ کر دو, جو آپ سے سوال پوچھے اپوزیشن والا کہ جی تم نے بھی یہ کیا ہے. اب بات نہیں بنے گی. میں پاکستانی قوم, میرے پاکستانیوں, دیکھیں یہ پاکستان ایک عظیم خواب کا نام تھا. یہ ایک واحد ملک اسلام کے نام پہ بنا تھا.
یہ ہم نے دنیا کو بتانا تھا کہ اسلام ہے کیا, اس کے ویلیوز کیا ہیں. یہ لیبارٹری بنی تھی اسلام کی, جو علامہ اقبال کہتے ہیں. دنیا کو ہم نے بتانا تھا کہ ہم سچ اور حق والے لوگ ہیں, ہمارے لیڈرز صادق اور امین ہیں, ہم سچے لوگ ہیں, ہم عدل اور انصاف کا نظام لے کے آئیں گے. یہ پاکستان تو نہیں تھا جس کے لیے لاکھوں لوگ مرے. یہ پاکستان تو نہیں تھا جس کے لیے لوگوں نے قربانیاں دی. یہ پاکستان تو نہیں تھا جدھر ایک قانون طاقتور کے لیے, شریف خاندان کے لیے, صاحب اقتدار کے لیے, اور بچائے دوسرا عوام کے لیے. یہ پاکستان کے یہ امیر سے امیر تک ہوتا جا رہے ہیں. اور اس وقت سارا ٹیکسز عوام پہ مہنگائی کے ذریعے, کسان پس گیا پاکستان میں, اس کے اوپر بوجھ پہ بوجھ, ٹیکسز پہ ٹیکسز, مہنگائی پہ مہنگائی. وہ بیچارہ سارا سال محنت کرتا, پیداوار ملتی ہے, ملتا کچھ نہیں ہے اس کو. مزدور مار گئے ہیں, مہنگائی اتنی ہے, بے روزگاروں کی فوج ہے. وہ بیچاری مائیں جو اپنے بچوں کو باہر بھیجتی ہیں نوکریوں کے لیے, اور وہ بھی بیچارے جو پاکستانیوں سے باہر ہوتا ہے. کتنے پاکستانی جیلوں کے اندر ہیں. آپ جیلوں میں جا کے دیکھیں, پتہ نہیں 8-9 ہزار پاکستانی, کوئی نہیں ان کو پوچھتا. وہ جب پیسے بھیجتے ہیں اس کے پیسے پہ تو آپ چلتے ہیں, 19 ارب ڈالر کی ریمیٹنس پہ تو چلتا ہے, لیکن کوئی پوچھتا نہیں ہے کہ وہ بیچارے جب ان کو کوئی جیلوں میں ڈال دے جو ان سے ظلم ہوتا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. 2.5 لاکھ بچہ مرتا ہے یہاں. ہم ان کو صاف پینے کی, گندے پینے کی بیماریوں سے 2.5 لاکھ بچہ مرتا ہے. 2.5 کروڑ پاکستانی بچہ اسکولوں میں نہیں ہے. سوچے کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے آگے. 2.5 کروڑ بچے کو اب موقع ہی نہیں دے رہا اوپر آنے کا. یہ بڑے ہو کے کیا کریں گے جب پڑھیں گے نہیں؟ یہ بے روزگاروں کی فوج میں چلے جائیں گے. ان کو تو آپ موقع ہی نہیں دے رہے زندگی کا, کیونکہ آپ پیسہ خرچ بجائے یہاں پیسہ خرچ کرنے کے آپ نے پیسہ باہر بھیج دیا. اور اگر اس ملک کا دیوالیہ نکل گیا, جو آپ قرضے پہ قرضے لیے جا رہے ہیں, قرضے تو واپس کر ہی نہیں سکتے. تو جب اگر یہ ملک کا دیوالیہ نکل گیا, ان کو کیا فکر ہے؟ ان کے تو باہر مالات ہیں. مجھے ذرا اس کی ذرا تصویر میں آپ کو دکھاؤں. یہ وائن ہائیڈ پارک ہے, حسن نواز کا گھر. 8 ارب روپے کا گھر ہے. یہ 800 کروڑ روپے کا گھر ہے. یہ وہ ملک ہے جدھر ابھی ان کے دور میں غربت کہاں سے کہاں پہنچ گئی. 6 کروڑ لوگ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے. یہ وہ بدقسمت ملک ہے جدھر 300 بچے تھر میں بچے مر گئے ہیں 3 مہینے میں. یہ وہ ملک ہے جدھر ہر 20 منٹ پہ ایک عورت مرتی ہے ڈلیوری کے اوپر, کیونکہ ہم بنیادی ان کو سہولت نہیں دے سکتے. ہم صاف پینے کا پانی نہیں دے سکتے, لوگوں کو انصاف نہیں دے سکتے. جیلوں میں رول رہے ہیں. آدھے تو جیلوں میں لوگ ایسے ہیں جو بیچارے بے قصور ہیں. بڑے بڑے ڈاکو پھر رہے ہیں دندراتے ہوئے, کئی اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں, کوئی باہر پھر رہے ہیں. بیچارہ غریب آدمی جیلوں میں ہے. 6 مہینے کی اگر اس نے جیل میں اس کی سزا ہے, 6 سال جیل میں بیچارہ رہ جاتا ہے. اس ایسے نظام کے متعلق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. آج اگر پاکستانیوں نے دیکھنا تو یاد رکھیں, ہمارا ماڈل خلافت راج تھا. اس کی کیا بات تھی مجھے بتائیں. دنیا کا ہمارے آخری نبی, دنیا کے گریٹسٹ لیڈر, تاریخ کا حصہ ہے. 625 جنگ بدر ہوئی, 313 مسلمان تھے جو لڑے. 625 638 تک 12 سال کے بعد, یہ تاریخ میں بتا رہا ہوں, 12 سال کے بعد 2 سپر پاورز وقت کی, رومن ایمپائر اور پرشین ایمپائر, ان کے سامنے گھٹنے ٹیک گیا تھا. یہ وہ قوم تھی. کیسے ہوئی, کیا ہوا؟ کوئی انہوں نے ایڈ لی, کوئی IMF سے پیسہ لیا, کیسے وہ کیا ہوا؟ دنیا کے گریٹ لیڈروں نے کیا کیا؟ انہوں نے اخلاقی قوت دی, سچ اور حق پہ کھڑے ہونے والے لوگ بن گئے, صادق اور امین بن گئے, عظیم قوم بن گئی. انڈونیشیا اور ملیشیا میں تو کوئی مسلمان فوج نہیں گئی تھی. لوگوں کے کردار دیکھ کے, ان کو دیکھ کے لوگ مسلمان ہو گئے. کیا یہ مسلمان ہیں ہمارے جو پیسہ چوری کر کے باہر لیتے ہیں؟ یہ ہمارے سربراہ ہیں. وہاں غریب بیچارہ مر رہا ہے,
हाल देखें इस हमारे बेचारे बदकिस्मत मुल्क पे, और एक तरफ बरतानिया देखें, 50 मुसलमान मुल्कों का मिला के सालाना आमदनी बरतानिया जितनी है क्या उनके पास? पाकिस्तान से मुकाबला करें। सरखेज जमीन है, तांबे के जखीरे हैं, कोयला है, हाइड्रो पोटेंशियल है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक 50,000 वाट पोटेंशियल है, गैस है। पख्तूनख्वा में पेशावर के बाहर वो कुएं खोदते हैं, पानी के लिए गैस निकलाती है। उधर वजीरिस्तान में तांबे के रिजर्व हैं, सोना है, जूल्स है, क्या चीज नहीं है। 12 मौसम है, और हाल देखें हमारा 6 अरब का दिन का कर्जा ले रहे हैं जो हम वापस ही नहीं कर सकते। क्यों? अपने से पूछे। मैं इसलिए कह रहा हूं, ये डिफाइनिंग मोमेंट है, ये फैसला करना है अपने, क्या हमने ऐसे ही चलना है? अल्लाह तो कुरान में कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत ही बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। हमने ये देखना है ये जो कर रहा है, और हमारे से बैठ के इनके सारे, और वो भी मासूम चेहरा बना के, और जवाब नहीं दे रहे, और कह रहे जी जुडिशल कमीशन बनाएंगे। क्या अपना रिटायर्ड जज बिठाएंगे? अपना रिटायर्ड जज जो नवाज शरीफ के खिलाफ ये इन्वेस्टिगेशन करेगा? मियां साहब, आपने तो कभी क्रिकेट मैच भी अब एक न्यूट्रल अंपायर से नहीं खेला। आप तो अंपायर भी अपना खड़ा करके खेलते थे। अभी किसी से पूछ रहे जमाना से, तो आप ये जुडिशल कमीशन बनाएंगे, आपके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेगा? ये कोई भी मानने लगा। मैं मियां साहब और मैं सारे अपने पाकिस्तानियों को मैं वाज़ेह कहना चाहता हूं, हम डिमांड करते हैं इनसे कि जुडिशल कमीशन हमें नहीं चाहिए। हमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के नीचे एक का कमीशन चाहिए जिसमें वाइट कॉलर क्राइम एक एक्सपर्टीज है, उसके एक्सपर्ट्स बैठाएं, और बाहर ओवरसीज पाकिस्तानी से बाहर से ऑडिट फर्म, एक ऑडिट फर्म जो कि ये वाइट कॉलर क्राइम को और ये मनी ट्रेल को इन्वेस्टिगेट करती है, उसको हायर करें। आप जब तक ये नहीं करेंगे हम आपकी इंतजार करेंगे। हम ये डिमांड करते हैं, आप ये इसलिए करें कि ये अब ऐसे मुल्क आगे नहीं चलेगा। आप ये ना समझें कि हम ये भूल जाएंगे, और ये ना दुनिया भूलने देगी। ये चारों तरफ अब इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई है। हम आपको देंगे 24 अप्रैल को तहरीक इंसाफ का यौम तासीस है इस्लामाबाद में। मैं सबको दावत देता हूं उसके ऊपर, क्योंकि मैं वहां अपना अगला लाएमल अनाउंस करूंगा। मैं पूरे स्टेप्स बताऊंगा कि क्या करना है। मैं ये बताऊंगा कि हमने क्या कदम लेने हैं, क्योंकि हमारा आखिर होना है रायविंड। हमने रायविंड के जो महल्लात हैं उनके बाहर जाके वहां धरना देंगे, डी चौक में नहीं देंगे। वहां मैं सारे पाकिस्तानियों को इकट्ठा करूंगा। मैं तहरीक इंसाफ को नहीं इकट्ठा करूंगा, सिर्फ मैं सारे पाकिस्तानियों को जो समझते हैं कि हमारा मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, जो ये जुल्म के निज़ाम के खिलाफ हैं, जो इंसाफ चाहते हैं, जो वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं जो कायदे आज़म की जद्दोजहद थी और अल्लामा इकबाल की ख्वाब थी। हम वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं, और वो पाकिस्तान नहीं तो हम पूरा लड़ेंगे। अब उसके लिए हम पूरा मुकाबला करेंगे। मैं सारे पाकिस्तान के इंसाफ के इदारों को आज कह रहा हूं कि देखें, आपने सबने अल्लाह को जवाब देना है आखिरत में। वो तो जहाँ आता है, खाता पीता, बच्चे पैदा करके मर जाता है। इंसान ने तो अल्लाह को जवाब देना है। आप सबने अल्लाह को जवाब देना है। मैं सुप्रीम कोर्ट को कहता हूँ, मैं इलेक्शन कमीशन को कहता हूँ, मैं नैब को कहता हूँ, मैं FIO को कहता हूँ कि ये वक्त आ गया है कि अब मुल्क का सोचें, अपनी नौकरियों का ना सोचें, डरे ना। इंसाफ चाहिए इस कौम को, और ये इंसाफ अगर पाकिस्तानी कौम को नहीं मिलेगा, यहाँ ये जो छोटे से अमीर लोग मुल्क का खून चूस रहे हैं, ये नीचे गुर्बत का समुंदर हो और ये छोटा सा जजीरा अमीरों का हो, ये नहीं चलेगा। ये मुल्क कब आगे जाएगा? ये लोग डिमांड करेंगे, और ये ना हो कि ये लोग आपके घरों तक पहुंच जाएं, इनके हाथ आपके गिरबान तक ना पहुंच जाएं। पुरअमन एहतजाज हम करेंगे। पहले तो हमारा 20वीं सालगिरह तहरीक इंसाफ की इंशाल्लाह धूमधाम से हम सेलिब्रेट करेंगे इस्लामाबाद में। उधर मैं आपको लामल दूंगा। तब तक हम देखेंगे गवर्नमेंट क्या करती है। हम उनको मौका देंगे कि अगर बाहर की दुनिया में, सारी दुनिया में अब शोर मचा हुआ है, और ये तो कुछ
डेविड कैमरन का आपने बताया, उसका तो है ही कुछ नहीं, वो तो पाकिस्तान में उसको तो अखबार में भी ना नाम आता। यानी हमारी अखलाकियात इतनी गिर गई हैं, उनको देखे, इसलिए वो ऊपर है हमारे से। उनके पास कोई वसाइल नहीं है, वो इसलिए ऊपर हैं। वहाँ इंसाफ का निज़ाम है, वह अदल और इंसाफ है, जो एक दफ़ा मदीना की रियासत में था, जिसकी वजह से 700 साल तक मुसलमान दुनिया की सुपर पावर बने रहे। उनकी बुनियाद अदल और इंसाफ पे थी। ये जुल्म का निज़ाम नहीं चलेगा। बरतानिया, अगर आप उनके लीडरशिप की देखें, उनकी अखलाकियात देखें, उनकी मॉरल अथॉरिटी देखें, उनकी मॉरल स्ट्रेंथ देखें, लोगों के अंदर देखें, लोग नहीं बर्दाश्त करते। और फिर मैं पाकिस्तानी कौम पे आता हूँ, आपकी जिम्मेदारी अपने हकूक को बचाने की।